बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर इरफान। आप देख रहे हैं बेलाग। आज का मेरा प्रोग्राम बड़ा इंपॉर्टेंट है और आपने पूरा प्रोग्राम देखना है ताकि आपको जो इस वक्त मुल्क में जो सबसे अहम जो तकर्री होने जा रही है आर्मी चीफ़ की 29 नवंबर को, उसके हवाले से जो आपको ट्रू इंसाइट मिले कि ये प्रोसीजर कैसे होता है और चीज़ें किस तरह आगे बढ़ती हैं। दूसरी जो बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब इस वक्त लंदन में मौजूद हैं और लंदन में उनकी मियां नवाज शरीफ साहब से भी मुलाकातें जारी हैं। आज पहले ये एक्सपेक्टेड था कि वो कल वापस आ जाएंगे मुल्क, लेकिन फिर उन्होंने डिले कर दिया। एक खबर ये भी है कि उनकी तबीयत भी कुछ थोड़ी बहुत नासाज हुई। डॉक्टर ने कहा कि आप कल ट्रैवल करें, आज ट्रैवल ना करें। बहरहाल 2 दिन का बताया जा रहा है कि वो शायद मज़ीद रुकेंगे और मुल्क के जो बातचीत है वहाँ आगे क्या पॉलिटिकल सिनेरियो होना है, आर्मी चीफ़ की तकर्री के हवाले से कई चीज़ों के ऊपर बात हो रही है। अभी तक जो खबरें हम तक पहुँची हैं उसके मुताबिक ये है कि आर्मी चीफ़ की तकर्री के लिए सीनियर मोस्ट जो जनरल हैं पाकिस्तान आर्मी में, उनके हवाले से शायद वहाँ पे कंफर्मेशन कर ली गई है। बहरहाल इसके ऊपर हम बात करेंगे प्रोग्राम के दूसरे सेगमेंट में चीफ़ साहब की तकर्री के हवाले से, लेकिन पहले सेगमेंट में मैं बात करूँगा कि इस वक्त जो मियां नवाज शरीफ साहब और शहबाज शरीफ साहब की वहाँ जो गुफ्तगू है उसको, यहाँ जो हकीकी लॉन्ग मार्च इस वक्त हकीकी आज़ादी लॉन्ग मार्च जो चल रहा है, जिससे आज साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब ने तकरीर की, असद उमर साहब ने भी बात की और खान साहब ने आज जो तकरीर की उसमें उन्होंने ज़्यादा फोकस किया कि उनके दौर में मुल्क के हालात क्या थे। उसमें उन्होंने मईशत के ऊपर बात की। उन्होंने कहा कि हम बेहतरी की तरफ बढ़ रहे थे लेकिन ये चीज़ें हुई और हमारा जो सफ़र था उसको रोक दिया गया। इसी तरह खान साहब ने कहा कि मैं ये नहीं चाहता कि IG मेरी मर्ज़ी का लगे, नैब का सरबराह मेरी मर्ज़ी का हो या दीगर इदारों के लोग मेरी मर्ज़ी के लगें, बल्कि मैं मेरिट के ऊपर ये अपॉइंटमेंट्स चाहता हूँ। उसके बाद उन्होंने ये बात भी की कि लंदन में जो फ़ैसले हो रहे हैं वो हम मंजूर नहीं करेंगे, क्योंकि वहाँ इमरान खान साहब ने इल्ज़ाम आयद किया कि नवाज शरीफ साहब हैं और नवाज शरीफ साहब क्योंकि उनके ऊपर केसेस हैं तो वो कैसे हमारे मुल्क के फ़ैसले कर सकते हैं। डेली मेल की तरफ से जो जुर्माना किया गया उसके ऊपर भी बात की और इसी तरह उन्होंने बाकी चीज़ों के ऊपर भी बात की, अरशद शरीफ के कत्ल के हवाले से भी बात की। तो बहरहाल खान साहब के इन सारे जो गुफ्तगू है उसके ऊपर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं साबिक़ डिप्टी स्पीकर कौमी असम्बली कासिम सूरी साहब, जिनका आप यकीनी तौर पे जानते हैं, बड़ा दबंग उनका अपना जो आखिरी दिन थे बिलखुसूस वो रहे। और मैंने कासिम सूरी साहब को रिक्वेस्ट की कि आप अपनी वो गो के मसरूफ़ थे लेकिन उन्होंने हमें टाइम दिया। सर आपका बहुत बहुत शुक्रिया कासिम सूरी साहब, आपने हमें टाइम दिया और इंतहाई मसरूफियत के बावजूद टाइम दिया। सर मैं यही जानना चाहूँगा कि इस वक्त वज़ीर-ए-आज़म साहब लंदन में हैं और वहाँ चीज़ों के ऊपर बातचीत हो रही है, आप इस पूरी डेवलपमेंट को कैसे देखते हैं, क्या कहेंगे? देखिए डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो आपका शुक्रिया। और जिस तरह आपको पता है कि ये जितने भी बुज़दिल और करप्ट माफिया को बिठाया गया पाकिस्तान में बैरूनी मुदाखलत के जरिए, और ये वो लोग जो सबसे पहले जो पाकिस्तान को 30 साल लूटते रहे और अपने बच्चों के लिए जायदादें बाहर बनाते रहे। आज मुझे बहुत ही अफसोस से कहना पड़ रहा है कि एवन फील्ड का वो फ्लैट जिसकी आज तक मलकियत साबित नहीं हो सकी, जिसकी मलकियत पे मसला बना हुआ है, झूठ बोलते रहा पूरा ये खानदान। एक कहता रहा मेरी है, एक कहता रहा अल्हम्दुलिल्लाह मेरी है, और एक कहता रहा मेरा दादा बहुत पैसे वाला था, एक कहता रहा मेरा दादा जो है मेरा बाप बहुत गरीब था। उस फ्लैट में बैठ के ये इम्पोर्टेड सरकार, ये जो गुलाम ज़हनियत के हैं, वही जिन्होंने इनको मुसल्लत किया, वहीं पे बैठ के ये पाकिस्तान के 22 करोड़ अवाम का फैसला नहीं कर सकते। इनको तो पाकिस्तान सिर्फ चोरियों के लिए पसंद है, फैसले बाहर जाके गुलामों की तरह बाहर बैठ जाते हैं। और ये जो है कि ऐसी शख्सियत जिसका कुछ पता ही नहीं है, शहबाज शरीफ जो क्राइम मिनिस्टर, 16 अरब रुपए का इस पे जो है ना उसी टाइम फर्द जुर्म आयद हो रहा था, को कुर्सी पे बिठा दिया गया वजारत उसकी। मैं समझता हूँ कि आजकल के दौर में ये जो 6 माह गुजरे हैं पाकिस्तान की तारीख बदतरीन दौर है। इसमें जो इंसानी हकूक की जो पामाली हो रही है, जिस तरह माइट इज राइट का फार्मूला चल रहा है मुल्क के अंदर, जो जोरावर है वो अपने केसेस माफ करा रहा है। 1100 अरब रुपए की चोरियों के केसेस इन्होंने कौमी असम्बली में नैब के कानून तब्दील कर इन्होंने अपने तो माफ करा लिए, और अवाम को क्या इन्होंने दिया 6 महीने में। हमारे दौर में पेट्रोल और डीजल, पेट्रोल की जो कीमत थी आलमी मंडी में 108 बुलंद तरीन सतह पे थी, $108 फी बैरल मिल रहा था, और हम पाकिस्तान में $150 का दे रहे थे फी पेट्रोल फी लीटर। आज के दौर में $24 फी बैरल सस्ता हुआ है, $84 फी बैरल पेट्रोल है, और ये 225 रुपए का पेट्रोल दे रहे हैं। हमारे दौर में इमरान खान साहब
चाहे वो रशिया गए कि 40% सस्ता पेट्रोल दे सके, 150 रुपए में से भी 40% सस्ता दे सके। आटे की कीमत देखें, हमारे दौर में 5,000 के लगभग आटा 100 को मिल रहा था, हम उसको भी 40% सस्ता देना जा रहे थे, रशिया से डील कर रहे थे। आज आटा जो है वो 11,000 से 12,000 का 100 किलो मिल रहा है। अवाम को दिया क्या इन्होंने इस 6 महीने में? अपनी चोरियां माफ कराई, अपने केसेस माफ कराए। आज ये जो जुल्म की इन्होंने इंतहा की भी है इस मुल्क के अंदर, जो हक और सच की आवाज बुलंद कर रहा है। जी सूरी साहब, बिल्कुल आप जिन बातों की तरफ इशारा कर रहे हैं, ये आपका पिछले इलेक्शन में भी था, 2018 से पहले भी खान साहब ने दौरे हुकूमत में भी यही बातें की और अब भी वही बातें कर रहे हैं। आम आदमी ये पूछना चाहता है कि आपने अपने इस नैरेटिव के ऊपर किया क्या? आपने कितना पैसा मुल्क से वापस लाया, किसको सजाएं दी, और अगर आप सजाएं नहीं दे सके तो क्यों नहीं दे सके, इसके ऊपर थोड़ी सी रोशनी डालिएगा। ये पूरा जो है माशरा करप्ट हो चुका है, इन्होंने पूरी की पूरी माफिया, सिसिलियन माफिया का खिताब दिया इनको कि पूरी की पूरी रिजीम 30 साल बैठे रहे हैं हुकूमतों में। इन्होंने ऊपर से लेके नीचे तक सारे इदारे तबाह कर दिए, अपनी मर्जी के लोगों को लगाया, और आज भी जो पाकिस्तान में जो मुश्किल वक्त है, आज पूरा पाकिस्तान परेशान है कि एक बड़े मनसब पे लाने के लिए फिर अपनी मर्जी की जा रही है। आज फिर बाहर बैठा हुआ एक कप जिसको सुप्रीम कोर्ट ने नायल करार दिया, आज सारे उसके घुटनों में बैठे हुए हैं। ये तो इस मुल्क का निजाम है, मौरूसियत वाला निजाम। एक शख्स पूरे इंसाफ को पा कर देता है। यही लोग, आप मुझे बताएं, डेली मेल, बरतानिया के अखबार कैसे जुर्माना किया हमारे शहबाज शरीफ पर, ये जिसको क्राइम मिनिस्टर जो ये जो वजीर आजम बना बैठा है, जिसपे 16 अरब रुपए का जो है फर्द जुर्म आयद हो रहा था, वो टीटी केसेस, वो बेचारे सारे वो जो चपड़ासी थे, मकसूद चपड़ासी, दूसरे तीसरे, उनकी तो गवाह, उनको तो सबको मार दिया गया, 5-6 लोगों को। यहाँ पे तो ये सिलसिला चलता है इस मुल्क में, जहाँ पे तो इंसाफ है नहीं। जी सूरी साहब, मैं बिल्कुल आपकी बात ठीक है, लेकिन आप क्या ये मानते हैं कि ये आपके दौरे हुकूमत में एक फेलियर था, आपसे नहीं हुआ, और आप आगे आप कैसे करेंगे? ये बेसिकली एक सवाल है जो लोग पूछते हैं, मैं वही आपको मनवन कन्वे कर रहा हूँ। दुनिया में तीसरे नंबर 3 मुल्कों में आया बेहतरीन, जिसने कोरोना जैसी वबा जो सदियों में आती है, वो तरक्की याफ्ता ममालिक जिन्होंने सेहत पे पैसा लगाया हुआ था, इंसानों पे पैसा लगाया हुआ था, लाखों की तादाद में वहां पे लोग जो है वो जान से हाथ धो बैठे, उनकी मईशत डूब गई। हमारे जितने भी नजदीकी ममालिक है, यूरोप के ममालिक, 6% उनकी जो है जीडीपी गिरी। यही पाकिस्तान था जो IMF पे चल रहा था। पाकिस्तान में इंसानों की जानें भी इमरान खान ने बचाई। आप मुझे बताएं, 4.5% जो है रात ग्रोथ कर रहा था। पाकिस्तान के रेमिडेंस पाकिस्तान की तारीख का सबसे ज्यादा था। आज पाकिस्तान में कम तरीन रेमिडेंस मिल रहा है, मईशत तबाह हो गई है, फैक्ट्रियां बंद हो रही हैं, लोग बेरोजगार हो रहे हैं, आपका जो है एक्सपोर्ट खत्म इन्होंने कर दिया है। आप मुझे बताएं अवाम किधर जाए? महंगाई की पहाड़ गिरा दी है, इतना ज्यादा गैस महंगी कर दी है, अभी तक तो सर्दी शुरू नहीं हुई है और गैस की शॉर्टेज है। हमें ताने देते थे ये, बिजली इन्होंने डबल कर दी है, 2 गुना महंगी कर दी है बिजली। आज बलूचिस्तान में 14 घंटे लोड शेडिंग हो रही है। आप मुझे बताएं कि किधर जाएगी अवाम? गरीब को 12 हजार घर पे दिए, एक ऐसा निजाम जो कोई सियासत से बालातर था, गरीब तक एकदम पैसे दिए, एहसास प्रोग्राम शुरू किया हुआ था, नौजवानों को फ्री बिला सूद कर्जा दे रहे थे, ज़राअत में कर्जा दे रहे थे, पाकिस्तान की मईशत को ऊपर किया हुआ था, फैक्ट्रियां बात कर दी थी, हमने कंस्ट्रक्शन को इंडस्ट्री का दर्जा दिया, यहाँ पे लोग पैसा लगा रहे थे, रिलीफ दे रहे थे लोगों को, पाकिस्तान की तारीख की सब नौकरियां दी थी, लोग खुशहाल थे। 150 रुपए में पेट्रोल था, आलमी मंडी में $108, आज $84 पेट्रोल है, और यहाँ पे आप 230 रुपए का दे रहे हो। आपने कौमी असेंबली में क्या कानून बनाया? 1100 अरब रुपए अपनी चोरियां तो आपने माफ करा दी, अवाम को आपने 50 रुपए लेवी लगा दी फी लीटर पेट्रोल पे, अभी तक तो वो लगाई नहीं है। अप्रैल से भी इन्होंने सुना है कि वो लगाने जा रहे हैं। हर मंथ इनकी रिपोर्ट नेगेटिव आ रही है, मईशत तबाह हो गई है, सारे वजीर दफ्तरों में नहीं है, कोई बरतानिया गया हुआ है, कोई अमेरिका गया हुआ है, कोई किधर गया हुआ है। ये मजे ले रहे, ये सिर्फ बैरून दौर के लिए आए हुए हैं, पाकिस्तान में अपने हलकों में जाते नहीं है। जो जब ये रोड पे ट्रैवल करते हैं तो लोग इन्हें कुछ बुरा भला कहते हैं, तो उन बेचारे लोगों को डराते हैं, धमकाते हैं, उनके घरों में पुलिस भेजते हैं। आपने नहीं देखा ऐसे में क्या किया उस खातून के साथ? सूरी साहब, ये डेफिनेटली आप ये सारे काम कर रहे थे, आपकी बात दुरुस्त है, लेकिन मैं चाहता हूँ थोड़ा सा हकीकी आज़ादी के ऊपर बात हो जाए। हकीकी आज़ादी मार्च के हवाले से मैं कुछ बातें आपसे पूछना चाह रहा हूँ। ये तो वो मार्च है जिसमें पूरा पाकिस्तान हिस्सा नहीं ले रहा, ये तो सिर्फ आपका लाहौर से लेकर ये जो
आपका जीटी रोड पे जो शहर है वो निकल रहे हैं लाखों की तादाद से। अभी तो खैबर पख्तूनख्वा जो गढ़ है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, कारवां में आपका नहीं आया, बलोचिस्तान से नहीं आया, आपका कश्मीर गिलगित बल्तिस्तान से नहीं आया, जनूबी पंजाब पड़ा हुआ है। डर के इन्होंने कंटेनर लगा के मैसूर बना लिया इन्होंने इस्लामाबाद को। डरपोक बुज़दिल लोग जिन्होंने जिनके 14 वजीर दिन में पीआईए में बैठ के ये प्रेस कॉन्फ्रेंस करते रहे इस हमारी हकीकी आजादी मार्च के खिलाफ, जिसमें धमकाते रहे, जिसमें कहते रहे कि इमरान खान का वक्त खत्म हो गया। ये आपकी झूठी मरियम ने बकायदा कहा। आपके ये जो जितने राना सनाउल्लाह से लेकर जावेद लतीफ से लेकर शर्जील मेमन से लेकर ये परवेज रशीद से लेकर ये क्या बोलते रहे, इसको खत्म फितने को दबा देना चाहिए। ये तो इनकी लैंग्वेज थी। सोचे समझे मंसूबे के तहत पाकिस्तान के सबसे पॉपुलर तरीन लीडर को जो अवाम, मैं समझता हूं कि ये इमरान खान पे नहीं, खान की सालमियत पे हमला हुआ, एक मंसूबे के तहत उसको जो है वो कत्ल करने की कोशिश की गई। 14 लोगों को गोलियां लगी। जी सूरी साहब, मैं थोड़ा सा हकीकी आज़ादी मार्च की तरफ आपको लाना चाहूँगा। आपकी ये बातें अपनी जगह बिल्कुल दुरुस्त हैं। इस वक्त जो हम देख रहे हैं, हुकूमत कह रही है कि जी ये जो हकीकी आज़ादी लॉन्ग मार्च है इसमें लोग नहीं निकले। वो कहते हैं कि जो लोग कोई है नहीं तो प्रेशर किस चीज़ का हम फील करें, तो इसके ऊपर थोड़ी सी बात कीजिएगा। जिन्होंने इमरान खान, वो इस पार्टी का चेयरमैन है, इस पूरे पाकिस्तान का मकबूल तरीन लीडर है, जिसने हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुर्मत की जंग लड़ी, अक़वाम मुत्तहिदा में खड़े होके इस्लामोफोबिया का केस लड़ा, पाकिस्तान की आज़ाद खारजा पॉलिसी की बात की, पाकिस्तान को बताया कि पाक फौज इसकी ऐसी फौज है जो हर तरह से दिफा करना चाहती है। 7 गुना बड़ा मुल्क भी अगर पाकिस्तान पे अटैक करेगा तो पाकिस्तान भी एक मुल्क है। ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह पे यकीन करने वाला मुल्क है, इसके नाम पर बनने वाला मुल्क है। वो फिर नहीं बैठेगा, वो जवाब देगा। तो इमरान खान तो वो है, वो तो आजाद खारजा पॉलिसी की बात कर रहा था। आज ये बैठ के बाहर उसी फ्लैट में जो मुतनाज़ा फ्लैट है, वही 11 फीट का फ्लैट जो मानते नहीं, आज उसमें फैसले कर रहे हैं। ये इम्पोर्टेड लोग, ये सारे वो बुज़दिल गुलाम, आज ये क्या पाकिस्तानी कौम का फैसला करेंगे उधर बैठ के? ये कंफ्यूज शख्सियत के मालिक को आपने, उसको जो टीटी के नाम से मशहूर है, जिसने यहाँ से पैसे लिए, आप उसको वजीर खजाना बनाते हो, जिसने एफिडेविट लिख कर दिया हुआ अदालत में कि मैं 3 दफा का उस वजीर आजम का जो अदालत ने जिसको नायल करार दिया उसके लिए मैं मनी लॉन्ड्रिंग करता रहा हूँ। ये आज उसको जो है ना पाकिस्तान का वजीर खजाना बना दिया है, वो भी बाहर बैठा हुआ है, वजीर दाखिला भी, हर कोई बाहर चाहते क्या है इस मुल्क के साथ। इमरान खान जो है उसने इस मुल्क में रंग और नस्ल की सियासत खत्म कर दी। खैबर पख्तूनख्वा से लेकर कोयटा तक, कराची से लेकर गिलगित बल्तिस्तान तक लिसानियत खत्म कर दी, रंग और नस्ल की सियासत खत्म कर दी है। पूरे पाकिस्तानी को एक कौम बना दिया इमरान खान ने। ये उसके सामने ठहरेंगे। आपने नहीं देखा पंजाब के बाई इलेक्शंस में क्या हुआ, नहीं देखा 9 इलेक्शंस में इमरान खान खड़ा था, बाई इलेक्शंस में 8 इलेक्शन में इनको शिकस्त हुई है। इलेक्शन कमीशन इनके साथ मिला हुआ था। ये 13 जमातें वो हैं जो मौरूसी सियासत बचाना चाहती हैं अपनी। सूरी साहब देखें, सिक्योरिटी का जो इशू है पंजाब में, आप ठीक कह रहे हैं कि खान साहब के ऊपर हमला हुआ, अनफॉर्चुनेट है, नहीं होना चाहिए, पूरा पाकिस्तान इसकी मज़म्मत कर रहा है, लेकिन सिक्योरिटी आपकी थी, कुछ छोटे मोटे उसके ऊपर चीज़ें थी जो ली जा सकती थी, मेजर्स लिए जा सकते थे। खान साहब को आप बुलेट प्रूफ गिलास के पीछे खड़ा करते, बट ये सारी चीज़ें नहीं हुई। अब ये सारा यकतरफा ब्लेम तो हुकूमत के ऊपर नहीं लगाया जा सकता ना सर। इस मुल्क में इंसाफ किधर है? अभी तक अरशद शरीफ का जो केस, उस बेचारे को पहले 15-16 उस पे केसेस किए, उसको डराया धमकाया, वो बेचारा दुबई किया, उधर से उसको डिपोर्ट किया, दूसरे मुल्क में भी अजियत देकर उसको मारा। सब पर एफआईआर काटी हुई है, दहशतगर्दी की, बगावत की। किस चीज की एफआईआर नहीं है? एफआईए वालों को हमारे पीछे इन्होंने लगाया हुआ है, तो इन्हें रसालत के केस कर दिए हैं, लोगों को नंगा कर रहे हैं। ये कर क्या रहे हैं? ये आपने क्या किया आजम सवाती के साथ? अपर हाउस का जो है वो मेंबर है, सेनेट का मेंबर है, उसको उसके बच्चों पोतियों के सामने उसको जो है जलील किया गया, मारा गया, उसको नंगा करके उसकी वीडियो बनाई। उसके बाद उसकी बेटी को जो जिस तरह की वीडियो भेजी है, ये इम्पोर्टेड सरकार चाहती क्या है? ये इस तरह लोगों को खौफ खिला के थाने और कचहरी की सियासत करके क्या ये इस मुल्क पर हुक्मरानी कर सकेगी, लोगों के दिल जीत सकेगी? लोग बदवाएं दे रहे हैं इनको। सूरी साहब, थोड़ी सी बलूचिस्तान की आपसे बात करना चाहूँगा। पिछले इलेक्शन में आपके साथ वहाँ बलूचिस्तान अवामी पार्टी थी, हुकूमत बनी, हुकूमत बनने के बाद आपका इत्तेहाद हुआ, कुछ नेशनल असम्बली की सीटों का आप लोगों को फ़ायदा हुआ, सेनेट में कुछ लोगों का फ़ायदा हुआ, क्योंकि बलूचिस्तान अवामी पार्टी के लोग थे
تو اب آپ کے وہ اتحادی نہیں ہیں، تو اس صورت میں آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ بلوچستان آپ کو کیسا لگ رہا ہے؟ آپ کے لیے مشکل ہوگا اگلا الیکشن ڈیفینیٹلی؟ آج جو ہے یہ جس طریقے سے یہ امپورٹڈ یہ جو حکومت بنی، جس طرح پیسے چلے، جس طرح آپ کو پتا مراسلہ آیا، جس طرح دھمکایا گیا، جس پھر قومی اسمبلی میں لوگوں کے کروڑوں روپے دے کے ضمیر خریدے گئے، جس طرح ہمارے اتحادیوں کو پھر ان کی طرف کیا گیا، یہ سارے پاکستان نے دیکھا ہے۔ آج ساری پارٹیاں ایک طرف ہیں اور پاکستان تحریک انصاف ایک طرف ہے، پورے خیبر سے لے کر کوئٹہ تک۔ میں آپ کو یقین دلاتا ہوں عوام اب یہ کچھ چند میڈیا ہاؤسز جو بھی پھیلا دیں اس کو نہیں دیکھ رہی۔ 14 کروڑ لوگوں کے پاس اسمارٹ فون ہے، اسمارٹ موبائل فون ہے، وہ اس سے سوشل میڈیا پہ ایک ایک چیز دیکھ رہے ہیں، ایک ایک چیز دیکھ رہے ہیں کہ یہ کیا کر رہے ہیں، کس طرح اپنی چوریاں بچا رہے ہیں، اپنی خاندانوں کی موروثی سیاست بچا رہے ہیں۔ نفرت کر رہی ہے ان سے۔ عوام رنگ اور نسل کی سیاست سے بلوچستان تنگ آ چکے ہیں۔ یہاں پہ فرقہ پرستی میں کئی 100 لوگوں کی جانیں گئی ہیں، تنگ آ چکے ہیں۔ پروفیسر، ٹیچر، علماء کو شہید کیا گیا ہے، ادھر قوموں کو لڑایا گیا ووٹ حاصل کرنے کے لیے۔ آج لوگ عمران خان کے ساتھ متحد ہیں، انہیں پتہ ہے کہ حقیقی آزادی کے لیے ہم نے۔ سوری صاحب آپ سے آخری سوال پوچھوں گا، بینگ سابق ڈپٹی اسپیکر نیشنل اسمبلی، ایک بڑی جگہ پہ آپ بیٹھے ہیں، آپ کا پورے نیشنل لیول کا آپ کو ایکسپوئر ہوا ہے، اس وقت جو حالات ہیں، جو کنفرنٹریشن کی کیفیت ہے، گورنمنٹ کہہ رہی ہے جی ہم آپ کو ان چیزوں کے اندر انوالو نہیں کرتے، آپ کہتے ہیں ہماری مرضی سے ہوں، ایسی صورتحال میں ڈاکٹر عالف علوی صاحب کی زیر قیادت جو بیک ڈور چینل پہ بات چیت چل رہی ہے، اس کو آپ اسٹرینتھن کریں، اس کے حوالے سے کوئی تجویز دیں کہ کیا ایسا انوائرمنٹ بنے جس سے یہ چیزیں متنازع نہ ہوں اور چیزیں آسانی سے آگے بڑھیں، سموتھ ٹرانزیکشن ہو، چیزیں بہتری کی طرف جائیں، اس کے اوپر بات کیجئے گا پلیز۔ دیکھیں عوام کو غصہ کس چیز پہ؟ عوام کو تو اسی پہ تو غصہ ہے کہ یہ چوروں لٹیروں کو عمران خان کو ہٹا کے بٹھا دیا گیا، وہ جو آتے ساتھ ہی 1100 ارب روپے کے اپنے کیسز معاف کرائے۔ عوام کو تو اس چیز پہ غصہ ہے کہ ان چوروں، یہ نعم البدل ہے عمران خان کا، چور لٹیرے، یہ منی لانڈرز۔ عوام دیکھیں آج خوف کے بت توڑ چکی ہے۔ عوام کہتی ہے کہ ہمیں ان چوروں سے نجات چاہیے، ہمیں وہ پاکستان چاہیے جس کا خواب علامہ اقبال اور قائد اعظم نے جس کی تعمیر کی تھی، وہ پاکستان چاہیے۔ آج کا فیصلہ یہ ہے قوم کا کہ فی الفور صاف اور شفاف انتخابات کرائے جائیں، اعلان کرایا جائے، اور یہ جو معیشت تیزی سے ڈوب رہی ہے اس کو بچایا جائے، اور جنہوں نے یہ جو چوریاں کی ہوئی ہیں ان کو سلاخوں کے پیچھے دیکھنا چاہتی ہے عوام۔ آپ کو نظر آئے کہ لوگ انصاف ہوتے ہوئے کہ امیر کو بھی سزا مل رہی ہے اور جو بڑا چور ہے وہ بھی چوری کر کے پکڑا گیا ہے، نہ کہ وہ بھاگ جائے باہر۔ آپ کے سامنے ہے کہ وہ اس معاشرے میں آج لندن میں ڈیلی میل نے 30,000 پاؤنڈ پاکستان کے وزیر اعظم پر آج جرمانہ عائد کر دیا۔ شرم کی بات ہے یہ پورے ملک کے لیے، پورے ملک کے وہ 90 لاکھ پاکستانی جو باہر اوورسیز محنت کرتے ہیں، انہوں نے اپنا نام بنایا ہے، وہ ان کا سر شرم سے جھک جاتا ہے جب اس طرح کا چور لٹیرا ان کا وزیر اعظم ہو، جو باہر ملک میں بھی اس کو جرمانے پڑ رہے ہوں، تو کس طرح قوم یہ برداشت کر سکتی ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ ہم سب کے مفاد میں ہے کہ پاکستان جو پرامن طریقے سے ووٹ کے ذریعے تبدیلی آئے، ایک ایسے طریقے سے لوگوں کو اس کو حق رائے کا اظہار کرنے کا موقع دیا جائے انتخابات کے ذریعے کہ وہ اپنی قیادت کا اگلے 5 سال کے لیے فیصلہ کر سکے۔ جی بہت بہت شکریہ قاسم سوری صاحب، آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا، آپ نے اپنا موقف دیا، اور اس وقت یقینی طور پہ ملک میں ضرورت اس چیز کی ہے کہ ایک کنفرنٹریشن کی فضا کو کم کیا جائے، چیزوں میں فلیکسیبلٹی لائی جائے اور معاملات کو حل کی طرف آگے بڑھایا جائے۔ یہ حکومت وقت اور اپوزیشن دونوں کی ذمہ داری ہے، کیونکہ پاکستان اس وقت جس اکانومیکل کرائسس میں ہے یا جو دیگر ایشوز ہیں اس کے اندر ہم یہ افورڈ نہیں کر سکتے کہ ہم ملک میں خدا نخواستہ کنفرنٹریشن کو مزید بڑھائیں، مزید انسرٹینٹی کی کیفیت کو برقرار رکھا جائے۔ لہٰذا یہ چند چیزیں جو بڑی ضروری ہیں۔ قاسم سوری صاحب آپ کے وقت کے لیے میں آپ کا انتہائی مشکور ہوں۔ ناظرین ایک شارٹ سا بریک لیں گے، بریک کے بعد پروگرام کے اگلے حصے کی طرف بڑھیں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک ناظرین، اس وقت ملک کی جو سب سے بڑی خبر ہے جس کے اوپر سب کی نظریں ہیں، لندن میں اس وقت وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف صاحب موجود ہیں، اور وہاں پی ایم ایل این کے سربراہ نواز شریف صاحب بھی ہیں، مریم نواز بھی ہیں، اور اسی طرح جو نون لیگ کی لیڈرشپ حکومتی جماعت کی اور ان کے اتحادیوں کی، وہ سب کے سب اس کے اوپر سر جوڑ کے بیٹھے ہوئے ہیں، اور مین ان کا یہی ہے کہ ہم نے جو آنے والے دنوں میں ملک کی سیاسی صورتحال کے اوپر کیا کرنا ہے، اور سب سے بڑی جو نئے آرمی چیف کی تقرری کے حوالے سے
بات ہو رہی ہے کہ کس طرح ہم نے نئے آرمی چیف کی اپائنٹمنٹ کرنی ہے. کل ایک خبر اس حوالے سے سامنے آئی کہ جو موسٹ سینئر جنرل ہیں پاکستان آرمی میں ان کو نیا آرمی چیف لگایا جائے گا. اس حوالے سے میں نے بھی اپنے طور پہ تھوڑی بہت جو ریسرچ کی, لوگوں سے معلومات لینے کی کوشش کی کہ اس وقت کا جو پاکستان آرمی میں جو ٹاپ لیڈرشپ ہے ان میں کون کون سے نام ہیں. تو ان میں پہلا نام جنرل عاصم منیر صاحب کا آ رہا ہے جو کہ سینئر موسٹ جنرل ہیں, اور ظاہرہ جتنے بھی پاکستان آرمی کے جنرل ہیں سبھی کمپیٹنٹ ہیں, اس کے اوپر تو کوئی کوسچن نہیں ہے. اسی طرح جنرل سائد شمشاد صاحب کا نام ان کے بعد ہیں, پھر جنرل اظہر عباس ہیں, پھر جنرل نعمان ہیں اور جنرل فیض حمید ہیں, جو کہ ٹاپ 5 میں یہ نام آ رہے ہیں. اس کے علاوہ بھی جو میں نے طریقہ کار پتہ کیا کہ پرائم منسٹر کے پاس یہ صوابدید ہوتی ہے کہ اگر وہ چاہے تو جو GHQ کی طرف سے نام آئیں ان میں کوئی اور نام ایڈ کرنا چاہیں تو وہ شاید ان کو لیٹر لکھ سکتے ہیں. بہرحال اس حوالے سے ہمارے جو معزز مہمان ہیں ہم ان سے بات کریں گے. میری جو معلومات ہے اس کے مطابق جو جنرل عاصم منیر ہیں یہ 27 نومبر کو ریٹائرڈ ہو رہے ہیں. اب اگر یہ 27 نومبر کو ریٹائرڈ ہو رہے ہیں اور اگر انہیں ایکسٹینشن گورنمنٹ لیٹس سپوز دینا چاہتی ہے تو ماضی میں یہ دیکھنے میں آیا ہے کہ بعض اوقات جن لوگوں کو ایکسٹینڈ کیا گیا ہے یعنی اس پرپز کے لیے کہ وہ آگے چیف بن پائیں, تو ان میں ماضی میں ایسی ایک دو مثالیں موجود ہیں کہ شاید وہ نام پھر GHQ کی طرف سے مے بی کہ وہ اس میں آتے ہیں یا نہیں آتے. اس کے اوپر بھی ہم بات کریں گے کہ کیا یہ کوئی ٹیکنیکل ایشو تو نہیں ہے ملٹری لاء کے مطابق یا ملکی لاء کے مطابق کہ اگر وہ 27 نومبر کو ریٹائرمنٹ ہونی ہے تو اس پہ وہ چیف کے لیے 29 نومبر کو کس طرح ان کو ایلیجیبل کیا جا سکتا ہے, اس کے اوپر کیا میکنزم ہے. اس کے بعد ظاہر ہے سینئر موسٹ میں پھر جنرل سائد شمشاد ہیں, پھر اظہر عباس ہیں, پھر جنرل نعمان ہیں, پھر جنرل فیض ہیں. تو جنرل سائد شمشاد کا شاید اپریل میں جا کے ان کا ریٹائرمنٹ کا ٹائم آ رہا ہے. تو اس حوالے سے یہ ایک پہلو ہے جس کے اوپر آج ہم بات کریں گے کہ اس کا کیا وے آؤٹ ہو سکتا ہے اور کس طرح اس ساری صورتحال سے کو سموتھ طریقے سے کیسے ہینڈل کیا جا سکتا ہے. بہرحال اس سے پہلے کہ میں اپنے معزز مہمان کا تعارف کراؤں میں یہ ضرور بتاتا چلوں کہ جو آؤٹ گوئنگ چیف آف آرمی اسٹاف ہیں جنرل قمر جاوید باجوہ, ان کی اوورال اپنے ٹائم پیریڈ کے اندر بہت ساری سروسز ہیں جن کو اگر اکنالج نہ کیا جائے یا جن پہ بات نہ کی جائے تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بھی زیادتی ہے. ایک طرف آپ دیکھیں تو ان کا جو نیشنل سیکیورٹی میں جو کنٹریبیوشن ہے اور جو ملک میں ایک ٹیررزم کے خلاف جو جنگ تھی یا اوورال جو نیشنل سیکیورٹی کو لے کے چیزیں تھیں اس میں ان کا بڑا ہسٹوریکل جنرل صاحب کا رول رہا ہے. اسی طریقے سے سوشیو اکنامک سٹیبلٹی ملک میں لانے میں ہمارے لوگ جانتے ہیں, وقت کم ہے کہ میں اس کے اوپر ڈیٹیل میں بات کروں, بٹ اس میں جنرل قمر جاوید باجوہ کا بڑا ہسٹوریکل رول ہے. فاٹف سے پاکستان کو نکالنے میں اور اس کے لاز کو امپلیمنٹ کرنے میں, نیشنل ایکشن پلان سمیت تمام جو ان کی شرائط تھی اس کے اوپر جنرل قمر جاوید باجوہ کا بڑا تاریخی کردار ہے. ایک اسپیشل سیل جو GHQ میں بنا جس کے تحت وہ چیزیں آگے بڑھیں, اور اسی طریقے سے پھر جو ڈیزاسٹر نیچرل ڈیزاسٹر ہم نے فیس کیے جنرل قمر جاوید باجوہ کے دور میں جس میں کووڈ کا معاملہ ہے یا اسی طریقے سے فلڈ کا معاملہ ہے, تو اس کے اوپر بھی میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے جس طریقے سے آرم فورسز کو موبلائز کیا اور انہوں نے اپنے ملک کی خدمت کی, تو یہ وہ ساری ان کی ایفرٹس ہیں جن کے اوپر یقینی طور پہ تمام قوم ان کو قدر کی نگاہ سے دیکھتی ہے اور ٹریبیوٹ پیش کرتی ہے. میں اپنے معزز مہمان کا آپ سے تعارف کراؤں اور اس پورے معاملے کے اوپر ہم ان سے بات کریں گے. میرے ساتھ اس وقت موجود ہیں بریگیڈیئر احمد سعید منہاس صاحب جو ریٹائرڈ ہیں اور ان کا ڈیفنس انالسٹ اور اس پوری چیزوں کے اوپر بڑی گہری نظر ہے. بریگیڈیئر صاحب آپ کے وقت کا بہت بہت شکر گزار ہوں, آپ نے قیمتی ٹائم دیا, آپ دیگر مصروفیت میں بھی تھے. سر میں آپ سے سب سے پہلے یہی جاننا چاہوں گا کہ یہ جو اہم ترین تعیناتی ہے پاکستان میں, کیونکہ چیف آف آرمی اسٹاف پاکستانی قوم کی امنگوں کا بھی محور و مرکز ہوتا ہے اور پاکستان کی سیکیورٹی کا بھی ہم یہ سمجھتے ہیں کہ وہ ضامن ہوتا ہے. تو آج جو ملک میں اس وقت جو سچویشن ہے اس میں اس حوالے سے یہ جو ٹاپ 5 لوگ ہیں ماشاءاللہ سارے کے سارے کمپیٹنٹ ہیں, بٹ آپ کیا دیکھ رہے ہیں کہ یہ پروسیس کب تک شروع ہو جائے گا, کب GHQ سے یہ 5 نام یا 6 نام دیے جائیں گے, سمری کب موو ہوگی اور اس کا پورا میکنزم کیا ہوتا ہے, اس پہ تھوڑی سی روشنی ڈالیے گا. جی بہت شکریہ ڈاکٹر خان بھائی, آپ نے مجھے اپنے کال پہ لیا. میں ایک چیز بتا کروں کہ یہ چیف آرمی تعیناتی جو ہے یہ بڑا حساس معاملہ ہے. اس کو میڈیا کے اندر جس طرح سے پچھلے 3-4 مہینوں کے اندر میں لفظ استعمال کروں میں اچھالا گیا ہے وہ میرے خیال میں غیر مناسب تھا, کیونکہ چیف آرمی اسٹاف ایک انتہائی معتبر قسم کی پوزیشن ہے جس کے ارد گرد جو ہے آپ کے آنے والے 3 سال پاکستان آرمی کی جو ڈلیوری ہے یا ان کے جو
प्रोफेशनल परफॉर्मेंस और उसमें इंतहाई जो कंट्रीब्यूशन होने जा रही होती है। जहाँ तक आपने 5 जनरल्स का नाम लिया तो मेरिट की वजह से ही फौज पहचानी जाती है, अपने डिसिप्लिन की वजह से पहचानी जाती है। तो जो भी लेफ्टिनेंट जनरल्स इस वक्त हमारे उसके नॉमिनल रोल के ऊपर हैं फौज की, सारे मेरिट की छलनी से गुजर के इस मकाम तक पहुंचे होते हैं। अब जहाँ तक जनरल आसिम मुनीर साहब का ताल्लुक है कि वो 2 दिन पहले रिटायर हो रहे हैं, वो नॉर्मल प्रोसीजर के तहत वो भी अपने टाइम के ऊपर रिटायर हो जाएंगे, उसी तरह से जैसे कि फौज में एक दस्तूर चला आ रहा है। अब हैविंग सेड दैट, मैं ये भी कहता चलूं कि ये फिर जैसे आपने अपने इंट्रोडक्टरी कलमात में भी फरमाया कि ये प्राइम मिनिस्टर की सवाबदीद है कि अगर वो किसी को लगाना चाहते हैं या उनको मेरिट पे परखना चाहते हैं तो वो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस को ये कह सकते हैं, सेक्रेटरी डिफेंस को, कि आप जो है इनका नाम भी उसमें शामिल करें। ये जरूरी नहीं है कि उनको प्रमोट ही करना है। तो जितने कार्ड्स आपके प्रमोशन के लिहाज से जिसपे प्रमोशन सर मैं सिर्फ ये समझना चाहूँगा खुद भी और मेरे देखने वाले भी कि क्या जनरल साहब अगर 27 को लेट्स सपोज रिटायर्ड हो रहे हैं तो क्या प्राइम मिनिस्टर को ये अख्तियारात हैं कि वो फिर इवन देन उनकी रिटायरमेंट के उनका नाम शामिल करवा सकते हैं? यानी ये समरी कब तक मूव हो जाती है आपके ख्याल से? GHQ कब ये बेचता है? कोई टाइम लाइन अंदाज़ा है आपको इसका? जी बिल्कुल, टाइम लाइन के हिसाब से तो ये भी जो आजकल के भी दिन चल रहे हैं, इसमें को 20 दिन रह गए हैं, 3 हफ्तों का टाइम है, तो ये एग्जैक्टली वो टाइम है जब आपकी भी जो है समरी मूव हो रही होती है। लेकिन जैसे मैंने कहा कि समरी जो है ये सीक्रेट, ये टॉप सीक्रेट डॉक्यूमेंट के तौर पे चल रही होती है, बिकॉज आपने मीडिया के अंदर इसके ऊपर गॉसिप तो बनानी कोई नहीं होती। ये फौज का एक इख्तियार है कि वो उसमें से 5 या 6 नाम जैसे कि जो मेरिट के ऊपर आ रहे होते हैं या सीनियरिटी के ऊपर आ रहे होते हैं, वो आप सेक्रेटरी डिफेंस को देते हैं। सेक्रेटरी डिफेंस प्राइम मिनिस्टर को आइन के मुताबिक भेजते हैं। अगर उसमें वो किसी को एडिशन करवाना चाहे तो वो उसमें ऐड या सबसेट तो खैर नहीं ऐड करवा सकते हैं। तो प्राइम मिनिस्टर की सवाबदीद जरूर है, आइन उनको ये अथॉरिटी देता है। अब जहाँ तक इसका एक्सटेंशन दे के उनको उस दौड़ में शामिल रखना है तो ये भी प्राइम मिनिस्टर की सवाबदीद है। लेकिन मेरे ख्याल में जो फौज के नॉर्म्स हैं या फौज के जो कानून है उसके हिसाब से वो 2 दिन पहले रिटायर हो जाएंगे। लेकिन फिर वही बात, अगर प्राइम मिनिस्टर चाहेंगे तो शायद उनको एक्सटेंशन भी दे सकते हैं, क्योंकि ये उनकी टोटली उनकी सवाबदीद है। तो ये सब चीजें जो भी होने पाएंगी, एक चीज इसमें से बिल्कुल आप इसको यकीन रखें कि जो भी होगा वो मेरिट के ऊपर होगा। और ये जो परसेप्शन इस तक मीडिया में चल रही है, ये PTI की चीफ है, ये पीपल्स पार्टी की चीफ है, तो ये नॉन लीग के चीफ है, ये बहुत ही वायुब है। अपनी पाक फौज पर ट्रस्ट करें और इसके ऊपर कोई भी इस तरह की गॉसिप जिसमें कोई आने वाले चीफ को एक इस लेबल के साथ कि ये फलानी पार्टी का जो है वो सपोर्टेड चीफ है, तो ये मेरे ख्याल में बहुत ही गलत बात है। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ पाकिस्तान की आर्मी का बॉस है, चीफ है, जिसने आगे फौज को लेके चलना है, ना कि वो किसी पॉलिटिकल पार्टी का। तो ये, लेकिन हैविंग सेड दैट, चूंकि सबसर्विएंट है आर्मी जो है पॉलिटिकल लीडरशिप की, तो वो जिस तरह से उनकी सवाबदीद है वो अगर उसको इस्तेमाल करना चाहें तो आर्मी जो है वो ये चीफ आर्मी स्टाफ शायद सजेस्ट कर सके, लेकिन को वो मना नहीं कर सकते क्योंकि वो उनके हुक्म के ताबे हैं। और डेफिनेटली ज़ाहिर जो प्राइम मिनिस्टर ने करना है। अलबत्ता सर ये मेरा ख्याल है कि जो जॉइंट चीफ हैं वो, अगर मैं गलत नहीं हूँ, शायद 25 को रिटायर्ड हो रहे हैं, या उसमें आसिम साहब आ सकते हैं अगर इनकी जो डेट ऑफ रिटायरमेंट से पहले? नहीं, मेरे ख्याल में इकट्ठे ही हो रहे हैं। वो इस तरह से वो नहीं है कि एक दिन पहले प्रमोशन इस तरह कर रहे हैं। ये सारी गॉसिप्स हैं, मेरे ख्याल में गॉसिप से मैं अवॉइड ही करना चाहिए। और इतनी हसास अपॉइंटमेंट पर यानी जॉइंट चीफ और चीफ दोनों 29 को अपॉइंट होंगे आपके ख्याल से? जॉइंट चीफ और चीफ दोनों 29 को ही हो रहे हैं, आपका ही ख्याल है? जी बिल्कुल ऐसे ही है। एक दिन वो दोनों अपॉइंट होना चाहिए, जैसे कि मेरी समझ में है। ठीक, अच्छा ये चलें, ठीक है, इसके ऊपर देखते हैं कि आने वाले दिनों में क्या हालात बनते हैं। आपने बड़ा इसके ऊपर अच्छे तरीके से ब्रीफ किया कि बेसिकली समरी GHQ भेजेगा सेक्रेटरी डिफेंस को, सेक्रेटरी डिफेंस भेजेंगे प्राइम मिनिस्टर को, और प्राइम मिनिस्टर ने उनमें से 2 नाम, एक चीफ के लिए और एक जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ के लिए उन्होंने उसको अप्रूव करना है। और अगर कोई नया नाम मंगवाना चाहेंगे तो वो भी वो कर सकेंगे। अगेन टाइम लाइन उनके पास 29 से पहले की है डेफिनेटली, और क्योंकि 29 को ये सारा प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा। जी 29 को 28 को रिटायर होंगे, 29 को हैंड टेकिंग सेरेमनी होगी इंशाल्लाह ताला, और एक प्रोफेशनल तरीके से, जैसे कि पहले भी कमांड हैंड टेकिंग ओवर होती है उसी प्रोसीजर के तहत। तो आपने बिल्कुल ठीक फरमाया। ठीक सर। अच्छा सर, आखिरी चीज़ मैं जनरल कमर जावेद बाजवा साहब के हवाले से भी आपकी मौजूदगी का फ़ायदा उठाऊँगा कि उन्होंने अपने टाइम में ज़ाहिर जो टेन्योर गुजारा, बड़ा उसमें
ملک کے حوالے سے دیکھا جائے تو کافی مسائل بھی آئے، ڈیزاسٹر بھی آئے، بڑی چیزیں ہوئیں، لیکن پاک فوج نے اس میں بڑا کنٹریبیوٹ کیا، نو ڈاؤٹ، اور ڈیفینیٹلی چیف آف آرمی اسٹاف کا بہت بڑا رول ہوتا ہے. تو اس پہ اگر آپ کچھ کہنا چاہیں گے تو میں چاہوں گا کہ ہمارے دیکھنے والوں کو ضرور بتائیے کہ آؤٹ گوئنگ چیف کی کیا سروسز تھی. جو میرے علم میں تھی کچھ چیزیں میں نے کی، بٹ آپ یقینی طور پہ زیادہ بہتر چیزوں کو جانتے ہوں گے. جی بالکل، چیف آرمی اسٹاف جنرل قمر جاوید باجوہ، یہ پرانے جتنے چیفز گزرے ہیں ان کی طرح ان کا شاندار ایک 6 سالہ دور رہا ہے، جس کے اندر اگر میں ان کے ڈسٹریبیوٹ کروں مختلف ایشوز کے اوپر کہ ان کی کنٹریبیوشن ہے، جو آنے والے دنوں میں ملٹری پاکستان کی جو ملٹری ہسٹری ہے اس کے اندر اس سنہرے حروفوں سے لکھے جائیں گے. اس میں اگر میں ملٹری دفاعی لحاظ سے اگر بات کروں تو ایسٹرن بارڈر کو ہم مکمل طور پر سیکیور کیا ہے. بالا کوٹ کے جب انسیڈنٹ ہوا تھا 2019 میں، جس طرح جنرل باجوہ نے اور ایس پی آر نے اس کو کور کیا اور اس کو انڈیا کو پراپر طریقے سے جواب دیا کہ جس کے بعد ان کی ضرورت نہیں ہوئی کہ وہ پاکستان کی طرف میلی آنکھ سے دیکھ سکیں. تو اس طرح وہ جو ان کی کنٹریبیوشن بہت جو ہے اپریشیبل ہے. ون سیکنڈلی انہوں نے جو آپ کا ویسٹرن بارڈر تھا اس کو انہوں نے سارا فینس کیا، اور ایک میں سمجھتا ہوں کہ عجوبہ کائنڈ آف چیز ہے جو انہوں نے پوری افغانستان اور ایران کے بارڈر کے ساتھ ساتھ فینس لگائی ہے، اور اس فینس کے ذریعے جو فاٹا کے اندر آ کے دہشت گرد افغانستان سے اپنی ایکٹیویٹیز کیا کرتے تھے انہوں نے اس کو سیکیور کیا ہے. 2 چیزیں ہو گئی. تیسرا انہوں نے جو کیا ہے وہ آپ کی جو آپ کی کریڈیبل منیمم ڈیٹرنس ہے، یہ فل اسپیکٹرم ڈیٹرنس ہے نیوکلیئر کے حساب سے اور میزائلز کی ڈیولپمنٹ کے حساب سے. انہوں نے اس کے پورا ویژن کے ساتھ لے کے چلے ہیں، اور اب پاکستان کا جو دفاع ہے وہ جو ہے ناقابل تسخیر ہے الحمدللہ. جو کہ پاکستان آرمی جو کمپلیسنسی کا شکار نہیں ہوتی ہے، اس کے باوجود پورا یقین ہے کہ انشاءاللہ آنے والے دنوں میں ہمارا جو ڈیفنس کے حساب سے ہمارا جو اس کا اسٹینڈرڈ ہے وہ پورا ہو چکا ہے، اور ہم نے تمام جو ہے وہ تیاری کر چکے ہیں. اگر آپ اس کی بات کریں کہ آپ جو اسٹریٹجک لیول کے اوپر انہوں نے جو بات کی ہے یا انہوں نے جو کنٹریبیوشن ہے وہ آپ ایک کور کر چکے ہیں کہ انہوں نے ملٹری ڈپلومیسی کے ذریعے اپنے جو ہے اس میں پاکستان کی اکانومی یا خاطر خواہ قسم کی ایڈیشن جو ہے اس میں اپنا رول ادا کیا ہے، پاکستان کی عزت و وقار میں اضافہ کروایا، اور پاکستان جتنا معیشت میں نیچے جا رہا تھا ملٹری ڈپلومیسی کے ذریعے، چاہے وہ یونائٹڈ اسٹیٹس ہو، چائنا ہو، رشیا ہو، انہوں نے اپنا اس میں بھرپور کردار ادا کیا ہے، اور جس کے ہمیں ثمرات ابھی پاکستانی پبلک کو ملنے بھی جا رہے ہیں. اس کے علاوہ ایک میجر پیراڈائم شفٹ جو ہے وہ جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب نے جب یہ اپریل 2022 کے اندر اسلام آباد ڈائیلاگ ہوئے تھے اس کے اندر انہوں نے بڑا واضح طور پہ کہا کہ پاکستان کو جیو اسٹریٹجی سے ہٹ کے جیو اکانومی کے اوپر بات کرنی چاہیے. اگر آپ کی اکانومی بہتر ہوگی تو آپ کا ڈیفنس بھی بہتر ہوگا. آپ کے آنے والے جو 65% آپ کا یوتھ بلج ہے ان کو نوکریاں ملیں گی. آپ اکانومی کو بہتر کریں، آپ کے ڈیفنس خود بخود جو ہے وہ ٹھیک ہو جائے. بڑا پیراڈائم شفٹ، اور سب سے زیادہ جو بڑی ان کی کنٹریبیوشن ہے جو آنے والے دنوں میں اس کا کرٹیسزم ہونے کے باوجود وہ یہ ہے کہ انہوں نے آرم فورسز کو اے پولیٹیکل کیا، اور آئندہ آنے والا چیف بھی میرے خیال میں چونکہ انسٹیٹیوشن کی پالیسی ہے تو اس کو ساتھ وہ لے کے چلیں گے. ایک پولیٹیکل ہونے کی وجہ سے ان کے اوپر کافی ساری کرٹیسزم بھی ہوا ہے، لیکن انہوں نے اپنی ذات پر اس کو برداشت کیا ہے. اور آنے والے دنوں میں جو ہماری پولیٹیکل میچورٹی جو ہے اس پر جاری ہے کہ پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں وہ آپس میں خود بات کریں گی، جو کہ پہلے گیٹ نمبر 4 کی طرف یا جی ایچ کی طرف میڈیشن کے لیے دیکھا کرتی تھی، وہ اب جو ہے وہ خود آپس میں بات کر کے پاکستان کی عوامی، پاکستان کے عوام کی جو پولیٹیکل مسائل ہیں ان کو جو حل کریں گی. تو یہ پولیٹیکل میچورٹی جنہوں نے دی ہے اپنا قمر جاوید صاحب نے، وہ آنے والے دنوں میں نہ صرف پاکستانی عوام بلکہ پولیٹیکل لیڈرشپ ڈیفینیٹلی سر، بڑی نوازش سر، آپ نے بڑا ڈیٹیل سے، میں کاش وقت ہوتا تو مزید ہم آپ سے بات کرتے. پروگرام ہمارا اینڈ کی طرف جا رہا ہے. میں آپ کا انتہائی شکر گزار ہوں، آپ نے ٹائم دیا اور اس کے اوپر ہم نے گفتگو کی. بہرحال ناظرین، آج کے پروگرام میں ہم نے دونوں ایشوز کے اوپر، پاکستان تحریک انصاف کا جو حقیقی لانگ مارچ ہے اس کے اوپر ہمارے ساتھ ڈپٹی اسپیکر تھے سابق قومی اسمبلی کے قاسم سوری صاحب تفصیلی گفتگو کی، اور دوسری طرف ہم نے جو اہم تقرری نومبر میں ہونے جا رہی ہے اس کے حوالے سے بڑا کلیئر چیزیں آپ تک پہنچائی. آؤٹ گوئنگ چیف کا کیا رول تھا اس کے اوپر ہمارے معزز گیسٹ نے بڑا تفصیلی آپ کے سامنے اپنا انالیسز رکھا. اپنے میزبان ڈاکٹر عرفان کو اجازت دیں، اگلے ہفتے پھر ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ. پاکستان پائندہ باد.